अजीत गुप्ता जी की बेटे की वजह से पाकिस्तान में तूफान आ गया है। पाकिस्तान में बर्बादी का हालत, स्पेशली पाकिस्तानी क्रिकेटर, पाकिस्तानी सोशल मीडिया रो रहे हैं और अपने आप को मार रहे हैं बहुत ज्यादा डिफरेंट और अलग तरीके से। पहले देखते हैं तनवीर अहमद, जो नाकाम क्रिकेटर, नाकाम यूट्यूबर, नाकाम बेकारी। इन क्लिप देखते हैं और इनके बाद बातें करते हैं। जे शाह पे आए थे, वही जे शाह जो आके ना किसी ने उसके अगेंस्ट वोट किया, कुछ किया, आईसीसी का चेयरमैन बन गया। आपको पता है मैं हमेशा इसके खिलाफ जाता हूं। ये जैसा बीसीसीआई सियासी बीसीसीआई, उसी तरह आईसीसी भी। अब आप देखो इसने क्या वो हुआ, इसी की वजह से हुआ। जाहिर सी बात है, सीईओ बन गया, जियो स्टार का कोई कंपनी का सीईओ है या उसका चैनल है या क्या है, ठीक है। संजोग गुप्ता जो है वो सुना जी बड़ा पढ़ा लिखा बंदा होगा जी, बड़ा पढ़ा लिखा। मैं ये नहीं कह रहा कि पढ़ा लिखा नहीं होगा। 3-3.5 लोगों ने सीवी दी थी, दुनिया के मुख्तलिफ लोगों की तरफ से सीईओ के लिए सीवीज आई थी, उसमें से 12 लिए गए। 12 में से ये भाई साहब लिया गया। भाई इस 12 में से क्या इंडिया से ताल्लुक रखने वाला बंदा था? इसके अलावा कोई नहीं था। अगर इंडिया से हट के वो लेता किसी का तो चलो समझ आती है कि यार ये बंदा जो है ना, ये जो है ये और लोगों को भी लाना चाहता है। मुझे तो ऐसा लगता है जिस तरह खुद आया बगैर उसके वोटिंग के, किसी ने इसके अगेंस्ट वोट ही नहीं डाला, आ गया, इसको भी इसी तरीके से वो लेके आ गया। वहां बैठे जी, कहते हैं कि जी वो 3-4 लोग वहां बोर्ड के बैठे हुए थे, उन्होंने कुछ, ओ भाई जाहिर सी बात है कोई क्रिकेट बोर्ड इस टाइम इंडिया बीसीसीआई के अगेंस्ट बात नहीं करेगा, क्योंकि वो नोट खिलाते हैं। वो नोट आता है, करोड़ों में प्लेयर बिकते हैं। कैसे कोई बीसीसीआई के अगेंस्ट जा सकता है या जे शाह के अगेंस्ट जा सकता है? हर कोई ये कह रहा है जे शाह आईसीसी नहीं है, जे शाह बीसीसीआई है। उसके बाद इसकी दूसरी हरकत चेक करो, वो जो रवि शास्त्री को स्वीट रूम दिया या क्या किया, उसका इफ्तिताह किया लॉर्ड्स के अंदर, उससे पहले तो कुछ भी नहीं था। उससे पहले तो रवि शास्त्री को कोई भी नहीं पूछता था। इसके आते हुए क्यों पूछा गया? क्योंकि ये इसके हाथ में सब कुछ है, ये चेयरमैन बन गया, ये सब कुछ करवाना चाह रहा है। इसका बस चले कि लॉर्ड्स के अंदर सबको कमरे दे दे, पता नहीं क्या क्या ये कर दे। पहले तो पाकिस्तान ये बात कंफर्म करे कि कितने एप्लीकेशन आए थे, क्योंकि कोई कह रहा है 2000, कोई 3000, कोई 4000। तनवीर अहमद क्या कह रहा है सोशल मीडिया पर, ये लोग क्या बैठकर क्या कह रहे हैं, कोई कह रहा है 1000, 2000, 3000। इनके बाद बात आती है जय शाह सर पर और इसी तरह गुप्ता जी जो सीईओ बना है आईसीसी के, इसके बारे में बात। अच्छा, पाकिस्तानी समझते हैं कि कुछ भी हो जाए वहां पर जय शाह सर बैठा है, जय शाह सर को कोई इंडियन को कोई भी जॉब नहीं देनी चाहिए, क्योंकि वो इंडियन है। भले ही वो बंदा बहुत ज्यादा काबिल हो, और इस पोजीशन के लिए एक बेकारियों को चुनना चाहिए, एक पाकिस्तानी को चुनना चाहिए और पाकिस्तानी को जॉब मिलनी चाहिए। क्यों? अरे बेवकूफ लोगों, अरे गधों क्यों देने चाहिए? गधों आप लोग तो सिर्फ समझो, जानो कि वैल्यू होती है भाई साहब, एक जॉब की वैल्यू होती है आपको। ये सिर्फ पाकिस्तान क्रिकेट की बात नहीं हो रही है, सारी दुनिया की क्रिकेट की बात हो रही है। गुप्ता जी को ये काम इसलिए मिल रहा है कि वो रिजल्ट देगा, वो इंडियन है, वो ईमानदारी से काम करेगा, वो ईमानदारी से आपको आपका रिजल्ट जिस तरह भी चाहिए आपके टेबल पर रखेगा। लेकिन नहीं, बेकारी कहते हैं कि भले ही वो कितना भी काबिल हो, उनको ये जॉब नहीं मिलनी चाहिए थी, क्योंकि वो है इंडियन। प्रॉब्लम ये नहीं है कि क्यों पाकिस्तानी को नहीं मिली। तो प्रॉब्लम ये है कि ये क्यों एक भारती को मिली। एक भारती बंदा क्यों आईसीसी का चेयरमैन भी है और एक भारती क्यों आईसीसी का सीईओ भी है। ये प्रॉब्लम है। आप लोगों को याद होगा जय शाह सर से पहले जो आईसीसी का चेयरमैन था वो न्यूजीलैंड से, उनके बारे में भी ये लोग कहते थे कि उनको कंट्रोल कर रहा है जय शाह सर। अब जो बातें इतनी आ रही है कि कह रहे हैं कि पैसे है और आईसीसी जो है वो बीसीसीआई है, बीसीसीआई आईसीसी है, जय शाह सर सबको कंट्रोल कर रहा है। चलो कर रहा है, क्योंकि हिम्मत है, क्योंकि काम के लोग हैं, क्योंकि काम चोर नहीं है, क्योंकि बेईमान नहीं है। आपने कभी भी ना भारतीय मीडिया पर एक क्रिकेटर ने कह दिया हो कि भाई साहब हम तो ईमान और इस्लाम, हिंदू रिलीजन के बारे में बात करें? नहीं। पाकिस्तान का जो पॉलिटिशियन है, पाकिस्तान की आर्मी चीफ, पाकिस्तान की आर्मी के बंदे, पाकिस्तान के एक्स क्रिकेटर, प्रेजेंट क्रिकेटर, सब लोग बात ला कर रिलीजन पर लाते हैं। काम की बात मत करो, सिर्फ इसी चीज में लगे हो कि वहां पर एक इंडियन को जॉब मिली, यहां पर एक इंडियन को जॉब मिली, और जलन के शिकार ये लोग मर रहे हैं। और गुप्ता जी, इस काम मिलने पर इस लोगों को और भी दिक्कत हो रही है।
آپ سوچو جانو کہ یہ دنیا کے سارے کرکٹ بورڈز جو ہے نا وہ چاہتے ہیں کہ زیادہ پیسے مل جائے تاکہ ہم کو بھی پیسے مل جائے، لیکن پاکستانی واحد قوم ہے جو کہتے ہیں کہ پیسے مل جائے یا نہیں مل جائے، بہارتی نہیں ہونی چاہیے، بہارتی نہیں ہونی چاہیے۔ اب ڈر اور بھی زیادہ ہو گیا ہے پاکستانیوں میں۔ پاکستانی تو پہلے ڈر رہے تھے جے شاسر سے، اب ڈریں گے اور بھی گپتا جی سے، اور گپتا جی نے ریزلٹ دیا ہے، جیسے کہ براڈ کاسٹنگ میں جیو ہاٹ سٹار کا جو ایک جاب تھا ان کا پہلے سے، اس میں کیا ریزلٹ دیا، کس طرح کام کیا، اس کی بنیاد پر یہ بندہ آگے آیا ہے۔ یہ کوئی سڑک چاپ پرچی والا نہ ہی ان کا ماموں جیسے انضمام الحق کا بتیجا کل رہا ہے، جیسے ایک پولیٹیشین کو آپ نے کال کیا اور آپ نے ڈالا خوش دل شاہ کو چیمپئنز ٹرافی میں۔ یہ کام نہیں ہوتا ہے بھارت میں، بھارت میں کبھی بھی نہ۔ وہ ریسپیکٹ کرتے ہیں، وہ کھڑے ہیں۔ بھارت کے لوگ اب نہ ایپل کے سی او جو بنا ہے وہ ہے ایک مسلمان اور وہ ہے انڈیا سے۔ بھارت سارا خوش، بہت زیادہ پراؤڈ فیل کر رہا ہے، بہت زیادہ خوش ہے اس بات سے، لیکن پاکستانی ہمیشہ یہ زہر اگلتے ہیں بھارت کی اگینسٹ۔ اور یہ جو سی او بنا ہے گپتا جی کا بیٹا، ان کا یہ جو درد پاکستانیوں اسپیشلی تنویر احمد کو جو ملا ہے، اس کے بارے میں جتنی بھی بات کرو اور جتنی بھی اس لوگوں کو گدھا بولو، پھر بھی یہ انسان نہیں بنیں گے، کیونکہ یہ انسان کی نہ وہ جو نام سے بہت زیادہ ان کا کوئی ریلیشن نہیں ہے، کوئی ناپتا نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ ہی انسان تھے، نہ ہی انسان ہے، اور نہ ہی انسان یہ لوگ رہیں گے، نہ ہی انسان یہ لوگ رہیں گے، کیونکہ ان کی مینٹیلٹی، ان کی سوچ، ان کی سمجھ صرف ایک چیز پر جاتی ہے کہ بھارت ہندو، یہ وہ جے شاسر انڈین ہے۔ اب یہ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر ایک بھارتی ٹیلنٹڈ ہے پھر بھی ایک جاب نہیں ملنی چاہیے، کیونکہ وہ بھارتی ہے۔ یہاں پر بٹھانا تھا کامران اکمل کو آئی سی سی کا سی او کرنا چاہیے تھا، یا کسی اور للو شلو انزو آلو کو بنانا چاہیے تھا، پھر یہ بھارتی بہت زیادہ اچھے تھے۔ اس لوگوں کی ذہن میں یہ بات بیٹھی ہے کہ کام کے بندے کو مت دے دو۔ جو ایک کام ایک بندہ اچھی طریقے سے کر رہا ہے اور کرنا چاہتا ہے اور کرے گا، اس کو وہ کام نہیں ملنا چاہیے۔ وہ کام اس کو ملنا چاہیے جو نالائق ہو، بیکاری ہو، پاکستانی ہو، لاہوری پنجابی ہو، لاہوری گدھا ہو۔ یہ لوگ یہی چاہتے ہیں، اور ان کے یا یہ ارماں، یہ دل میں یہ جو کوئی اچھا ہے، یہ کبھی بھی پوری نہیں ہوگی، نہ ہی پوری ہونے والی ہے، نہ ہی پوری ہونے والی ہے اور نہ ہی پوری ہوگی۔ گپتا جی کو بہت زیادہ کانگریچولیشن۔ اب کرکٹ اور بھی اوپر چلے گی، اور بھی پیسے آئیں گے، اور بھی کرکٹ بورڈ کو نہ اچھی طرح ٹریٹ ہو جائے گا اور اچھی طرح ڈیسیژن لیے جائیں گے، اور بھی براڈ کاسٹنگ زیادہ آئیں گے، اور بھی وہ بندہ کرکٹ کے لیے اور بھی بہت زیادہ کام کرے گا۔ اور اسپیشلی جو افغانستان کرکٹ بورڈ ہے ان کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے، اور کوئی بھی اگینسٹ نہیں جا رہا ہے تنویرو، کیونکہ نہیں جا رہا، اس لیے نہیں جا رہا ہے کیونکہ سب کو پتا ہے کہ یہ لوگ کام کے لوگ ہیں۔ دنیا میں ہر ایک جگہ پر جاؤ، بڑے پوزیشن پر ایک بیٹھا ہوگا انڈیا۔ تو آپ جب بات کر رہے ہو، پہلے جانو پہچانو، تھوڑی پڑھائی کرو تنویرو۔ ساری زندگی میں 4 اوور کرکٹ کھیلا ہے آپ نے، اور باتیں ہر ایک چیز کے بارے میں، کبھی جے شاسر کو پکڑو، کبھی گپتا جی کو، کبھی کرکٹر کے بارے میں بات کرو، ہر ایک چیز کے بارے میں۔ اور جب بھی بھارت کی بات ہوتی ہے تو سب سے پہلے آپ کی ویڈیو آتی ہے۔ اس جلن کو دیکھ کر آپ کو کتنے مزے آئے؟ ہم نے تو بہت زیادہ مزے لے لی۔ یہ تھی ہماری ویڈیو۔